बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद MCQ's प्लानट ऑफिशियल में दी होम ऑफ करंट अफेयर्स। इस वीडियो में हम आपके साथ मई 2021 के फर्स्ट एंड सेकेंड वीक के इम्पॉर्टेंट करंट अफेयर्स शेयर करेंगे। इन करंट अफेयर्स में पाकिस्तान करंट अफेयर्स और इंटरनेशनल करंट अफेयर्स दोनों शामिल हैं। PDF फाइल की डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, पर यह PDF फाइल पासवर्ड प्रोटेक्टेड है और पासवर्ड आपको इसी वीडियो में मिलेगा। सो वीडियो को टेल एंड तक देखें। फॉर लेटेस्ट एंड अप टू डेट करंट अफेयर्स के लिए हमारी वेबसाइट mcqsplanet.com ज़रूर विजिट करें। पहला करंट अफेयर है, विन सीनियर अवामी नेशनल पार्टी लीडर बेगम नसीर वली खान हैज़ डाइड ऑफ कार्डियक एंड डायबिटीज़ कॉम्प्लिकेशंस। कब अवामी नेशनल पार्टी, जिसे ANP भी कहा जाता है, उनकी लीडर बेगम नसीर वली खान, जो कि मोहतरमा थी अब्दुल वली ख़ान साहब की, जो कि अब इस दुनिया में नहीं है, उनकी बेगम कार्डियक और डायबिटीज़ कम्प्लीशन की वजह से कब इस जाने फ़ानी से रुखसत हुई। द करेक्ट ऑप्शन इज़ ऑप्शन बी, 16 मई 2021 को उनकी मौत वाक़या हुई। वो बेवा थी ANP के लीडर अब्दुल वली ख़ान की। ये कवर फ़ोटो है अब्दुल वली ख़ान की, और अब्दुल वली ख़ान सन है बाचा खान के। और इसके अलावा बेगम नसीर वली खान फर्स्ट वुमेन है जो कि इलेक्ट हुई फ्रंटियर प्रोविंशियल असेंबली में 1997 को। ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, KP में फर्स्ट वुमेन जो इलेक्ट हुई वो बेगम नसीर वली खान है। उनको जनरल सीट पर इलेक्ट किया गया, ना कि रिजर्व सीट पर, और इनकी नमाज जनाजा वली बाग चारसदा में अदा की गई। Recently, Saudi Arabia to provide $million for development projects in Pakistan. हाल ही में सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान को डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के लिए कितनी रकम मुहैया की है? So the correct option is option C, $500 million की रकम सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान को डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के लिए हाल ही में मई के महीने में मुहैया की है। Recently, Pakistan Navy participates in exercise with US, Canada, नेम। पाकिस्तान ने नेवल एक्सरसाइजेज में यूनाइटेड स्टेट्स और कनाडा के साथ हिस्सा लिया है। इस एक्सरसाइज का क्या नाम है? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन ए, चिनॉक आर्चर। पाकिस्तान नेवी शिप सेफ हिस्सा लेगा ऑपरेशन चिनॉक आर्चर में, अलॉन्ग विद द शिप्स एंड एयरक्राफ्ट्स ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स एंड कनाडा, और ये मुनक़िद किया गया है ईस्ट ऑफ ओमान में। और इस एक्सरसाइज में हिस्सा लेने का मकसद ये है कि पाकिस्तान इंश्योर करे मैरीटाइम सिक्योरिटी को इन इंडियन ओशियन रीजन में। रिसेंटली सिंध गवर्नमेंट अपॉइंट्स डेश एज कराची पुलिस चीफ। हाल ही में सिंध गवर्नमेंट ने किसको कराची पुलिस का न्यू चीफ मुकर्रर किया है? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी, इमरान याकूब मिन्हास को 10 मई 2021 को न्यू हेड ऑफ कराची पुलिस मुकर्रर किया गया है, और इससे पहले इस ओहदे पर गुलाम नबी मेमन फाइज थे। दिस इज़ द पिक्चर ऑफ इमरान याकूब मिन्हास एंड दिस इज़ द पिक्चर ऑफ गुलाम नबी मेमन। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपसे किसी किस्म की लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिस ना हो। रिसेंटली पाकिस्तान एंड विच कंट्री साइन प्रेजेंट ट्रांसफ़र डील। हाल ही में पाकिस्तान और इन गिवन ऑप्शंस में से किस मुल्क के दरमियान प्रेजेंट ट्रांसफ़र डील की गई है? मीन्स अगर सऊदी अरेबिया में पाकिस्तान या तुर्की में पाकिस्तान के कोई प्रेजेंस मौजूद है वो उस प्रेजेंस को रिहा करेगा। सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन ए, सऊदी अरेबिया। 10 मई 2021 को प्राइम मिनिस्टर ऑफ इमरान खान के स्पेशल असिस्टेंट ऑन ओवरसीज पाकिस्तानी जुल्फी बुखारी की तरफ से ये ट्वीट किया गया कि सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान के दरमियान प्रेजेंट ट्रांसफ़र एग्रीमेंट पर साइन किया गया है, जिसके तहत 2107 पाकिस्तानी को सऊदी अरेबिया की जेलों से रिहा किया जाएगा। वो बिकम द यंगेस्ट पाकिस्तानी टू समिट एवरेस्ट एंड होस्ट द कंट्री फ्लैग देयर। कौन है सबसे यंगेस्ट पाकिस्तानी जिन्होंने सर किया माउंट एवरेस्ट को अपनी कम उम्र में, और उसके साथ साथ पाकिस्तान का झंडा भी वहाँ पर लहरा दिया? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन ए,
سربز خان. پاکستانی ماؤنٹینر سربز خان نے 12 مئی 2021 کو یہ کارنامہ سر انجام دیا اور انہوں نے اسکیل کیا، انہوں نے سر کیا ماؤنٹ ایوریسٹ جس کی اونچائی 8,848 میٹر ہے. سربز خان کی عمر 19 سال ہے اور وہ ینگسٹ پاکستانی بن گیا ہے ٹو سمٹ ایوریسٹ. آئرن ڈوم which was seen in the news recently is a mobile defense system developed by which country. آئرن ڈوم جس کا کافی خاصا نیوز میں چرچا کیا جا رہا ہے، یہ موبائل ڈیفینس سسٹم ہے. مینس ایسا سسٹم جس کو آپ کہیں پر بھی ڈپلوائے کر سکتے ہو. اس کو کس ملک میں بنایا گیا ہے؟ So the correct option is option C, اسرائیل. آئرن ڈوم اسرائیل کا موبائل ایئر ڈیفینس سسٹم ہے جس کو رافیل ایڈوانس ڈیفینس سسٹمز جو کہ فرانس کے انڈر ہے اور اسرائیل ایروسپیس انڈسٹریز، ان دونوں کی کولیبریشن سے اس آئرن ڈوم کو بنایا گیا ہے. اس آئرن ڈوم کے ذریعے آپ راکٹس کو، آرٹلری کو، ایئر کرافٹ کو، ہیلی کاپٹرز کو اور ان مینڈ مینس ایسے ویکلز جس کو چلانے کے لیے ہیومنز کی ضرورت نہیں پڑتی ہے. اس میں ڈرونز بھی آتے ہیں. مین جتنے بھی ویکلز ہو گئے جو کہ ہیومن کے بغیر چلتے ہیں وہ تمام کو یہ کاؤنٹر کر سکتا ہے. آئرن ڈوم کا ذکر کیوں نیوز میں آیا؟ کیونکہ جب غزہ کی طرف سے اسرائیل پر سیلف ڈیفense میں راکٹس لانچ کیے گئے تو اسرائیل کا آئرن ڈوم ڈیفینس سسٹم اس ٹائم ایکٹیویٹ ہوگا. آپ کو تھوڑا سا آئرن ڈوم کا میکینزم سمجھاتے ہیں کہ جیسے ہی انیمی کے راکٹس فائرڈ ہوں گے سو وہاں کا ریڈار ہوگا جو کہ مینس فار ایگزامپل یہ انیمی کا راکٹ ہے، یہ فائرڈ ہوا سو یہ ان کی ٹیریٹری ہے. فار ایگزامپل جیسے یہ ان کی ٹیریٹری میں انٹر ہوگا سو ان کا ریڈار سسٹم اس راکٹ کو ڈیٹیکٹ کرے گا. جیسے ہی ڈیٹیکٹ کرے گا سو جو کنٹرول سسٹم ہے وہ ایسے پوائنٹ کو تلاش کرے گا جہاں پر اس راکٹ کو یہ کاؤنٹر کر سکے. جیسے یہ اس پوائنٹ کو تلاش کرے گا، جب نے اس پوائنٹ کو تلاش کر دیا سو ان کا جو میزائل فائر لانچر ہے وہ ایکٹیویٹ ہو جائے گا اور جو راکٹ آ رہا ہے اس کو وہاں پر یہ انٹرسیپٹ کر دے گا اور اس کو آپ کی ٹیریٹری میں پہنچنے سے پہلے ہی فضا میں ہی تباہ کر دے گا. Which company has built the world biggest airplane ever named Rock? کس کمپنی کی جانب سے دنیا کا سب سے بڑا بگیسٹ ایئر پلین بنایا گیا ہے جس کا نام راک رکھا گیا ہے؟ تو the correct option is option D, Stratollan. Stratollan جو کہ امریکن ایئر اسپیس کمپنی ہے، ان کی جانب سے بگیسٹ پلین ایور بنایا گیا ہے جس کا نام راک ہے. آپ کو یہاں پر اسکرین میں نظر آ رہا ہوگا یہ دو پلینز اس کو کمبائنڈ کیا گیا، یہ ایک ہی ساتھ فلائی کریں گے اور یہ جو ہے اس کا جو ونگ سپین ہے مین جو یہاں سے لے کر یہاں تک اس کا جو آل اوور ونگ سپین ہے وہ 385 فیٹ ہے اور یہ راک نامی جو ایروپلین ہے وہ 14,000 فیٹ کی اونچائی تک اڑان بھر سکتا ہے اور یہ 199 mph کی سپیڈ سے ٹریول کر سکتا ہے. سیمورگ which was making news recently is the strongest supercomputer of which country? سیمورگ جس کا کافی چرچا ہو رہا ہے نیوز میں، یہ کس ملک کا اسٹرانگیسٹ سپر کمپیوٹر ہے؟ So the correct option is option C, ایران. Andrea Meza who was crowned Miss Universe was from which country? Andrea Meza جس کو حال ہی میں مس یونیورس نامزد کیا گیا ہے، ان کا تعلق کس ملک سے ہے؟ So the correct option is option A, میکسیکو. 26 سالہ مس میکسیکو اینڈریا میزا کو حال ہی میں مس یونیورس نامزد کیا گیا ہے. The world largest and most powerful space telescope, James Webb Space Telescope, was developed by which agency? ان given agencies میں سے دنیا کا لارجسٹ اور موسٹ پاورفل اسپیس ٹیلیسکوپ جس کا نام جیمز ویب اسپیس ٹیلیسکوپ ہے، اس کو کس ایجنسی نے بنایا ہے؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی، ناسا. ناسا کی جانب سے جیمز ویب اسپیس ٹیلیسکوپ جو کہ دنیا کا لارجسٹ اور موسٹ پاورفل اسپیس سائنس ٹیلیسکوپ ہے. مین اس سے ایسا نظر آئے گا کہ آپ اسپیس میں ایگزسٹ کر رہے ہیں. مینز اگر آپ اس سے اسپیس میں دیکھیں گے، اگر آپ گیلیکسی کو دیکھنا چاہیں گے تو یہ آپ کو ایسے فیل ہوگا کہ جیسے کہ گیلیکسی مینز آپ ارتھ پر ہے لیکن آپ کو ایسا فیل ہوگا کہ آپ گیلیکسی میں موجود ہیں، آپ اسپیس میں خود موجود ہیں. What is the name of the operation launched by the Indian Armed Force to tackle COVID-19 pandemic? کیا نام ہے ایسی آپریشن کا جو کہ انڈین فورس نے لانچ کی ہے جس کے ذریعے وہ کووڈ-19 پینڈیمک کو ٹیکل کریں گے؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی، آپریشن کو جیٹ. آپریشن کو جیٹ انڈین آرمڈ فورس مین جس میں نیوی، آرمی، ایئر فورس تینوں شامل ہیں اور اس آپریشن کا مقصد یہ ہوگا کہ وہ اسٹرینتھن کرے میڈیکل انفراسٹرکچر اور مضبوط بنا سکے آکسیجن چین ٹو انشور دا مینٹل ویل بینگ آف people. World Thalassemia Day is observed every year on. World Thalassemia Day
ہر سال کس دن منایا جاتا ہے؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن اے مئی 8 ایوری ایئر ورلڈ تیلیسیمیا ڈے آبزرو کیا جاتا ہے. ورلڈ تیلیسیمیا ڈے بلڈ ڈس آرڈر مینس اس میں خون کی کمی ہوتی ہے اور اس میں ایسا ہوتا ہے کہ لیس آکسیجن کیرنگ پروٹین ہیموگلوبین آپ کی باڈی میں ایگزسٹ کرتے ہیں جس کی وجہ سے خون صحیح سے نہیں بن پاتا اور فیور ریڈ بلڈ سیلز ہوتے ہیں دین نارمل بلڈ. سو مئی 8 کو ورلڈ تیلیسیمیا ڈے مینس اویئرنیس کے طور پر سیلیبریٹ کیا جاتا ہے. Which aerospace company has announced the Doggy 1 mission to the moon? Means ایسی کمپنی جو کہ خلا میں راکٹس بیچتی ہے. سو کس ایسی کمپنی نے ڈوگی 1 نامی مشن ٹو دا مون اس کا اعلان کیا؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن اے اسپیس ایکس. ایلون مسک کی جانب سے جو کہ اسپیس ایکس کے بانی ہیں ان کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا کہ وہ ڈوگی 1 نامی مشن ٹو دا مون لانچ کرنے جا رہے ہیں اور اس کا فرسٹ کوارٹر مین جو کہ اسپیس ایکس فیلکون 9 راکٹ کے ذریعے بھیجا جائے گا اس کا فرسٹ کوارٹر 2022 تک پہنچ جائے گا. اور اس مشن کا مقصد یہ ہے کہ وہ وہاں پر فرسٹ کرپٹو کرنسی مینس ڈوگی نامی کرپٹو کرنسی وہ اسپیس میں متعارف کرا سکیں. وچ ٹیکنالوجی کمپنی ہیز کریٹڈ اے 2 نینومیٹر چپ دی اسمالسٹ اینڈ موسٹ پاورفل مائکرو چپ. کس ٹیکنالوجی کمپنی نے حال میں 2 نینومیٹر مین جس کی جو سائز ہے وہ 2 نینومیٹر ہے اور یہ اسمالسٹ اور موسٹ پاورفل چپ ہے؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن بی آئی بی ایم. نارمل جو ڈیوائسز میں چپس یوز ہوتے ہیں اس کی سائز 10 نینومیٹر اور 7 نینومیٹر ہوتی ہے. سم کمپنیز نے ابھی 5 نینومیٹر تک کی چپس کریٹ کی لیکن آئی بی ایم کی جانب سے ابھی 2 نینومیٹر چپ بنایا گیا ہے جو کہ مور ایڈوانس پروسیسر ہے. ان وچ کنٹری ایز Aroka Geopark located in which the world's longest pedestrian suspension bridge is built? کس ملک میں ایروکا جیوپارک واقع ہے جہاں پر دنیا کا longest pedestrian suspension bridge بنایا گیا ہے؟ So the correct option is the option C پرتگال. پرتگال میں دنیا کا لانگیسٹ پیڈسٹرین سسپینشن برج مینس ایسا برج جو کہ ایک سرے سے دوسرے سرے تک تاروں کے ذریعے بنایا گیا ہے اور اس میں کسی قسم کی گاڑی نہیں جا سکتی. یہ صرف اور صرف واکنگ کے لیے سوٹیبل ہے. سو ایسے برج کو کہتے ہیں پیڈسٹرین سسپینشن برج اور اس برج کی لینتھ 516 میٹرز ہے اور اس کی ہائٹ یہ زمین سے 175 میٹر اوپر ہے. مینز اس برج کے نیچے ریور پائیوا بہتا ہے. نیٹو ہیز لانچ جوائنٹ ملٹری ایکسرسائز نیم ڈیفینڈر یورو 2021 ان وچ کنٹری؟ نیٹو نے ابھی حال ہی میں جوائنٹ ملٹری ایکسرسائز کرنا ہے جس کا نام ڈیفینڈر یورپ 2021 رکھا گیا ہے. سو یہ کس ملک میں منعقد کیا گیا؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن بی البانیا. نیٹو اسٹینڈس فار نارتھ اٹلانٹک ٹریٹی آرگنائزیشن اور ان کی جانب سے جوائنٹ ملٹری ایکسرسائز جس کا نام ڈیفینڈر یورپ 2021 ہے اس کو البانیا میں لانچ کیا گیا. یہ پہلی بار فرسٹ لارج اسکیل ایکسرسائز جو کہ کسی ویسٹرن ریجن مینس بلکان ریجن میں ورلڈ وار 2 کے بعد منعقد کیا گیا. اس ایکسرسائز میں یونائٹڈ اسٹیٹس کی ہزاروں کی تعداد میں فوج اور اس کے علاوہ ادر کنٹریز بھی اس میں پارٹیسپیٹ کرے گی. ڈیفینڈر یورپ annual large scale US Army lead multinational exercise. Which international organization has listed SAS emergency cash among top 4 social protection intervention globally in terms of number of people covered? کس international organization نے احساس ایمرجنسی کیش پروگرام کو اپنی لسٹ میں ٹاپ 4 مینس سوشل پروٹیکشن انٹروینشن مینس ایسے پروگرام جو کہ سوشل پروٹیکشن پر مبنی ہو؟ سو کس انٹرنیشنل آرگنائزیشن نے احساس ایمرجنسی کیش پروگرام کو ٹاپ 4 میں رکھا ہے؟ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن اے. ورلڈ بینک کی جانب سے احساس ایمرجنسی کیش کو ٹاپ 4 سوشل پروٹیکشن انٹرونشن گلوبلی مینز ان کو اس رپورٹ میں 4تھی پوزیشن پر رکھا گیا ہے ان ٹرمز آف نمبر آف پیپل کورڈ. مینز احساس ایمرجنسی کیش پروگرام کے تحت دنیا میں 4تھے نمبر پر سب سے زیادہ لوگوں کو کووڈ-19 کے ٹائم ان کو کورڈ کیا گیا, ان کی فائنینشیل اسسٹنس کی گئی ہے. ورلڈ بینک کی جانب سے 15 مئی 2021 کو یہ رپورٹ ریلیز کی گئی.
Sindh government inaugurated the largest vaccination center in Pakistan at Karachi Expo Center. It has the capacity to carry out up to date vaccinations per day. Sindh government की जानिब से largest vaccination center of Pakistan का इफ्तिताह किया गया जो कि कराची एक्सपो सेंटर में बनाया गया है. इस वैक्सीनेशन सेंटर में पर डे कितने वैक्सीनेशन मीन्स कितने लोगों को वैक्सीनेट किया जा सकेगा. सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन डी 30,000 वैक्सीन्स मीन 30,000 लोगों को वैक्सीनेट किया जाएगा. प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इज लिविंग फॉर सऊदी अरेबिया ऑन ए 3-day विजिट फ्रॉम. प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की जानिब से कब सऊदी अरेबिया का 3-day ऑफिशियल विजिट किया गया. सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन ए 7 मई से लेकर 9 मई 2021 तक प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने सऊदी अरेबिया का दौरा. हु इज द करंट चीफ जस्टिस ऑफ आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर हाई कोर्ट. कौन है करंट चीफ जस्टिस ऑफ आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर हाई कोर्ट. सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन डी जस्टिस सदाकत हुसैन राजा. What is the theme of the International Workers' Day 2021? International Workers' Day 2021 का क्या थीम रहा. So the correct option is option C, maintaining safety and security at the workplace. Every year a new theme is set for the International Labour Day, but for 2021 there has been no new theme. So we continue with the 2021 theme, means 2021 में भी यही सेम थीम था और इस बार 2021 में किसी किस्म का न्यू थीम नहीं लॉन्च किया गया, उसको नहीं बनाया गया. सो 2021 में भी जो 2020 का थीम था उसको कंटिन्यू रखा गया. वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे इज ऑब्जर्व्ड ऑन. वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम मीन्स सहाफत की आज़ादी का दिन किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है. सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी, मई 3. एवरी ईयर वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे ऑब्जर्व किया जाता है. व्हाट इज द थीम ऑफ द वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे 2021? वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे 2021 का थीम क्या रहा. सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी, इंफॉर्मेशन एज ए पब्लिक गुड. व्हाट इज द नेम ऑफ द वर्ल्ड फर्स्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शिप. क्या नाम है दुनिया की पहली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शिप का. मीन्स ऐसी शिप जिसको ह्यूमन नहीं चलाएंगे, वो खुद ब खुद चलेगी थ्रू AI, मीन जो कि टेक्नोलॉजी है, जो कि एक कंसेप्ट है AI आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिसको आप कंट्रोल कर सकते हो थ्रू कंप्यूटर. सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी, मैफ्लावर 400. मीन्स मैफ्लावर 400 दुनिया का पहला AI based ship. International Day of the Midwife is observed on. International Day of the Midwife. Midwife का मतलब है दाया या ऐसी कि जो न्यू माँ बनी हो. सो इनके साथ इज़हार यकजहती की या इनके इम्पोर्टेंस के लिए, क्योंकि इनकी केयर काफ़ी इंपॉर्टेंट है. सो ये दिन इंटरनेशनल डे ऑफ मिडवाइफ का ऑब्जर्व किया जाता है. सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन डी, मई 5. एवरी ईयर इंटरनेशनल डे ऑफ मिडवाइफ ऑब्जर्व किया जाता है. मारिया रीसा कन्फर्म्ड यूनेस्को वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम प्राइज 2021. हु बिलोंग्स टू. मारिया रीसा, जिन्हें हाल ही में यूनेस्को की जानिब से वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम प्राइज 2021 से नवाजा गया है, उनका ताल्लुक किस मुल्क से है. सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी, फिलिपाइन. व्हेन एक्टिंग चीफ जस्टिस ऑफ आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर हाई कोर्ट पास्ड अवे. कब एक्टिंग चीफ जस्टिस आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर हाई कोर्ट में जाने पानी से रुखसत हो गए. सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन ए, मई 3, 2021. 3 मई 2021 को जस्टिस मोहम्मद शिराज कियानी, जो कि सीनियर मोस्ट जज थे आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर हाई कोर्ट के, वो इस्लामाबाद के हॉस्पिटल में इस जाने फ़ानी से रुखसत. मीन्स उन्होंने इस्लामाबाद के हॉस्पिटल में अपनी आखिरी सांस ली और इनका इंतकाल 3 मई 2021 की सुबह को ब्रेन पैरालिसिस की वजह से हुआ और इस मर्ज की वजह से वो 1 महीने तक हॉस्पिटलाइज थे. What is the theme of the International Day of the Midwife 2021? Theme क्या रहा International Day of the Midwife 2021 का? So the correct option is option B, follow the data, invest in midwife. What is the theme of the World Hygiene Day 2021? क्या थीम रहा World Hand Hygiene Day 2021? मीन्स ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कोविड सिचुएशन में. मीन्स आप अपने हाथों को बार बार धोना, इसका मतलब है वर्ल्ड हैंड हाइजीन डे का मतलब है कि कैसे आपने अपने हाथों को साफ रखना है. सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी, अचीविंग हैंड हाइजीन एट द पॉइंट ऑफ केयर. ये थीम रहा वर्ल्ड हैंड हाइजीन डे 2021 का और वर्ल्ड हैंड हाइजीन डे हर साल 5 मई को ऑब्जर्व किया जाता है. इंटरनेशनल फायर फाइटर्स डे इज ऑब्जर्व्ड ऑन. हर साल इंटरनेशनल फायर फाइटर्स डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है. सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन डी, मै. फॉर एवरी ईयर इंटरनेशनल फायर फाइटर्स डे
منایا جاتا ہے. کول مائنرز ڈے از آبزرو ایوری ایئر آن. کول مائنرز ڈے ہر سال کس دن آبزرو کیا جاتا ہے؟ So the correct option is option D. میں فار ایوری ایئر کول مائنرز ڈے آبزرو کیا جاتا ہے.